रदीतु बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लामी दीनन व बिमुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूला। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला व तबारक फ़ी कलामिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। व युतइमूना अत्तआम अला हुब्बिही मिस्कीनन व यतीमन व असीरा। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी। आवाज़ आ लगे या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व आलिहि व इत्रतिहि बिआदद कुल्लि मालूम लका। इखलास सारा ईमान बताकत वाले। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व इत्रतिहि बिआदद कुल्लि मालूम लका सलातन व सलामन अलैका सय्यिदी या रसूल अल्लाह अलैका व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यिदी या इमाम अल-मुत्तकीन। बिला तमहीद द रमजान मुबारक आखिरने अशरा आखिरने जुमा अल्लाह जल्ल जलालुहु दी म्याश्ते लकम फ़ज़ाइल और बरक़ात वर्कड़ी दी सन से चीज़ों पे इल्म जो अगर मस्ता सोड़ान दी बयान करी दी। कमज़े पूरी दलाइलतुल क़दर ताल्लुक़ दे आगे की मैं दो खबर सिर्फ कहूँ और बसी बमुतसिल यो डेरा अहम और रा रवान शागिद अख्तर मुबारक और वेल शी और अगर जमुन पदी मुसलमानों की द खुशहाली यो वलो यो रज़दा नो आगे खुशहाली था द बाज़ खल्क़ वसाइल बराबर भी और द बाज़ खल्क़ वसाइल न चिकम खल्क़ अल्लाह शतवर करी दी नो दागे ज़हन बदी तरफ था रागरज़ौल उवाड़म ची अगर कम खल्क ची दगे वसाइल न महरूम दी ची अगर खल्क तददी खल्कू तवज्जो पैदाशी मेलान पैदाशी मिन जुमला लकोस दा फितराना व तमुता सुवय सरसाया सरसाया का सड़े वरकुलिशी चिसूक ज़कात वरकुलिशी और सोच दुमरा नादार ने चपड़पुर की रिज़िक निश्ते दे बनसीशी सरसाया वरकी खबर आपको निश्वे द आगे आगाज उस न पकार दे ज़िक्र चिपा आग और रज़बान बिया तैयारे द अख्तर न कीगी मख के तैयारे कीगी
امامان چې دی هغه خودي مالداران نه هغې ته د خوراک ضرورت شته او نه ورته د جامې ضرورت شته دی بس هسې په هوا پایي په کال 12 میاشتې کې تاسو ته خپل رشته دار او خوا کې غریب سړی رایاد نه وي خو بند مولا ته تړئ امام ته بند تړئ په خبره باندې خو به پوهېږئ که نه پوهېږئ غرض یې دا دی چېرته دا مولانا چېرته سپینې جامې واني چې زما په دې پیسو باندې خو الحمدلله کېدای شي یو ځای ما چې زه خدای پاک د قوم پیسو ته نیم کیلو دی الحمدلله اگر چې دې سرسایه ورکوي امام لم ورکوي خو هغه زمونږ کورنۍ مسله ده هغه خبره شیړو نه د کور راز به بهر نه وي په خبره پوهېږئ هغه زموږ کورنۍ مسله ده هغه لږې وي یا ډېرې وي هر څومره شي ځکه چې د خپلې جامې او د خپل کور خو به مو خیال ساتئ که نه کېدای شي تاسو زما په خبره پوه شوي یا به نه پوه شوي نو دغې باره کې ستاسو ذهن یو طرف ته راګرځوم اللہ جل جلالہ قرآن مجید کی فرمائی سرور کونین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یورز دخبلی بچائی کر تشریف روڑلو دیرہ بگران خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی کہ فاطمہ الزہرا تمرا کٹشوا کی کور کی بے قدم نواخستل دتری سلور کال شوا او محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بد بہر نرا آگے نو دروازہ بے اٹھ کولا ماں بتی تبوس گزو کی او بے فرمائن سے محمد رسول اللہ یما آقا مولا بو فرمائن السلام علیکم یا اہل البیت حضور علیہ السلام بدروازہ کی بدارو ماویل اس باقی دو جہان دنن تشریف روڑی اس بدنن تشریف روڑی ترغی پوئی بد مدینی منوری جانان بدروازہ کی ولارو چفافی مبی بی بکو وڑو وڑو قدمونو دروازی للارا او بابا جان تبے ورلک نو دا دروازی نبے دا محمد رسول اللہ کو دا مبارک جملیوا نو فاطمہ الزہرا بابا جان خپل پالنگ لرا وصلو تر آگے پوری باقید وہ جنہان انتظار کو کہ فاطمہ راشد باقی سرزم کہ فاطمہ راشد بدا فاطمہ الزہرا سرزم سرواری کونین دا مدینی منوری جانان بی بی محترمہ سیدہ عابدہ طاہرہ راکعہ ساجدہ صدیقہ بنت صدیق رضی اللہ تعالی عنہ زمان استاذ دا ٹولو خواہ مور عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ما نجات حوس گڑنو پدی موجودہ دور کی پدی صحابوں کی پدی صحابیات کی پدی موجودہ دور صحابوں پدی دور کی کم زنانہ دا مدینی منوری دا جانان دیر خوخدا او پسڑوں کی کم سنے دیر یاد خوخ دے وی ماولا جواب کرلو چیز ما پا علم کی چیز مدینی منوری جانان تا
फातिमा ज़हरा और बसड़ों की द मदीने मुनव्वरी द यानान दी द्रान सहाबश दे खुद मोहम्मद रसूलुल्लाह द शेर खुदा सरडीर गिनवा दा शेर खुदा ताल्लुकम द दीन याश दी सरदे शहादत व तपम्याश द रमजान की नसीब शेरे और द फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ताल्लुकम द याश दी रमजान सर शेरे दके जी मदीन याश की फातिमा ज़हरा पैदा शेदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द बचई मुहतरमी और द मदीने मुनव्वरी द जानान द दी द सर ताल्लुक लरुन की तो खबर कौल गवाड़म सवर कौन द मदीने मुनव्वरी जानान जुम अक़ीद जान लखली बचई कर तशरीफ रो हसनैन करीमैन ढेर ज्यादा बीमारान शिवी जी तिगड़ी बोली दी नो कनी प्रीति ने ब्याह फकी और चेदे मा द तकरीर तकीन नो अवल नवार तराखिर पर दे दी दा से दखले ताला को इम्तिहान करा गले यो तरफ द दखले द कह न यरी के मब तरफ दी सड़ी से परेशान करे उदी मुकम्मल उदी और दाद उमर खराब असर पर माँ उदिम जिम खुदा तक कम तरफ होता और आधे किलो नूरी दत्तूर जिंदगी मात्र खूब की तेरा का द मदीने मुनव्वरी द जाना नशदान नूरी हसनैन करीमैन नाजूर दी बीमारान दी फातिमा ज़हरा अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा द्वारो दा इरादो दुरला कचरे अल्लाह हसनैन करीमैन शिफा वरकला नमम बदती बदल की यानी पन्नतर की बगुद्र रोजी उनिसो नजर बहागा मनी आगा नजर बमानी कम नजर कि कम वरकूल शे हाँ दासे नजर बना माने के दाकाली बमो को जब यो लाख रुपए खैरात को वली ताक खपल ईमान मालूम तो छिबिया 10 रुपए नशे वरकूल न खपल ईमान का बगोरे खपल ईमान था खबर बार हो बदमा बोई गए कता दो के जमादा का हुए बाकू को नजर बाहर काल हज लजम यो दलम लाने तेरे बस खर काल बस लाड़शी न नजर बाग मानी चिस्ता पे बाद कुव्वत खालिब हुई ज़हनी तौर पे तैयार किया कार द कोले शम खबर होगा कोई गए जर्रा का तना पर मना द्वारा का तो मना उचीवे की ज़का चिदा वाजिब नजर सीधे वाजिबात के राजी हुक्म पशाश फर्ज दे दा अगर सीधे खुदे पता नो फर्ज करे ता पजान बल फर्ज करे दे नो जुर्म तुमरा दे लका सड़े के फर्ज मुन प्री की दी और बाकी के सुमर गुनाह दा से द नजर पतर कौल की गुनाह दा द्रियोला दी रोजी बनिसू मौला करीम जल्ल जलालू हसनैन करीमैन ला दौर दी बापा गौर ज़बानी या सूर दी बात अल्लाह शिफा वरकला नजर वाजिब शुरू गुलू उस बरूजी निसी अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मदीना मुनव्वरा की लो यहूदी उसी दलो मालदार बांधे घटो बदीन स्पल दिन यहूदी जद बांधे क्लक वालाड़ो मालदार मजबूत और पखपल यहूदियत बांधे लो यहूदी रे गुलनो
शमून नामवा यो लोई ताजिरू यो खबर आया दशवाची दर्दी सरे तशकमानो खबर बड़ी ख्वंदुनी सी सरवर कौनैन मदीनी मुनव्वरी जाना जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह दरबार यौम लंगरागे आग मलंग खुद बादशाह वर्णकम आग मलंग खुद बादशाह बानिम वर्णकम शान खैमा शी आका में हाशमी खैरुल बशर दे रागे गुलाब उधर दिया रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दासी हालत की मरागली ची दसूर जुबुके इमा सरसोर सरख पे अगलख पे मातुम रस्त दरक मिले लगी चीजा सर पे बांधे पटकमा लोई मदन निकले दे नस्वर लरम न जामी लरम न खुराक लरम सो खबर शुई आवाज आना है कमी कमी ओ गेनियमा बरबंद में ओ स्वरली मुरासर निष्ठा दे मौलाद मदीने मुनव्वरी जाना फरमाए तवज्जो बवाड़म जी मुतवज्जी है आवाज मोहब्बत राना है सवार कौनैन मदीने मुनव्वरी जाना फरमाए सहाबा सोचते थे जिंदन स्वरी वलकी साद इब्न उबादा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाए कम यो कार खुशी सोचता है जिदल असर पटकी शेर खुदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मदीने मुनव्वरी जाना दरबार की उजली पल सर ने पटके रा कुसकस और मलंग ते पसर का सुभान अल्लाह महबूबा पगड़ाई बवल दुर्गम सर बवल पटकमा ए दबहाना रागली द्रनो मिल मनो ए दमदीने मुनव्वरी द जाना प मोहब्बत की जुनून तरसीदुल अशकानो दमांदो दास तास पता न लगी साहब दमांदो दास माते पता न लगी हुजूर यकीन सरावे जे अरसड़े तास के हुजूर जान को बाने बस बदे बाने तकड़े पहलवाना ने ओदार दे रबिया असासना द हुजूर मोहब्बत लोई दौलत ते तास मारा आवाज रनक लोई दौलत सवारी कौन है मदीने मुनव्वरी जाना वाला जुम मुबारक वाला वाला पगड़ई वरकला आका मौला फरमाए सौक पे मिल मकी दरोटे प्रोग्राम बावल सूक की नो सहाबों ईमान अगर शान ईमान वाला वो ब्यासो पैदा नहीं महफिल की यो दम खामोशी शुआ सोकम तैयार नश्वरी उस अंदाजा वाले सोकम जी वाले मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरबार के सलमान फारसी उतरे दो अबे या रसूल अल्लाह दादा तचे कम साहब नासी नहीं की चाकिम तुम रता कर निश्त जियो मिल पाली दे बजे संभाल कम महबूब
सलमान फारसी तारीख तासु कतले कल कब्या मुकरा का सलमान फारसी तारीख बदत बयान को मा बयान करे हम दे सलमान फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दा मिल मददार सर रवान करो उस बलगजान टकरा कर गई दा खबर लोगों की सड़े हो गई सलमान फारसी तो यो सहाबी दरवाजा टकई सश्तर सलमान दरवाजा बाराम तकवा जमा बचूगी दी ऐसे न पदी इरादा दरवाजे ना राशि शाखे तोड़े थे बली दरवाजे लाड़ा बली दरवाजे लाड़ा बली दरवाजे लाड़ा मदीना मुनव्वरा की कुछ सलमान फारसी नमिल मद पार खैर खुद चारा कोर पका सके खैर रो नवतो मासुतन शुरू मिल मद बखरा वालू राधा मिल मयुदासी दरवाजे लगी बो जमा उसबक खैर आगे नतश नाराजू लाड़ा तो फातिमा तो ज़हरा दरवाज़े की सलमान फारसी उतरी दो दरवाजा उठ गया तो फातिमी आवाज़ करके सो गए फातिमी भी जब सलमान फारसी माँ संगारा गले को की सस्ता फातिमा तो ज़हरा दरवाजे दरागा सलमाना आराम आराम सरा दरे मोरज हसनैन उनकी दी नहरम नास्ती कम हसनैन हरा हसनैन कि रसूलुल्लाह मुबारक को रसूली दी अगा हसनैन कि मोहम्मद रसूलुल्लाह मगीब की नूली दी अवकायद जान बली सीने पूरी नहीं बोलेगी दरे मौरद जमाग बची नहर मुलाज दी इस तरह करने लगी को सबर कमाल चाने में पड़ने रोड़ ले दे शमऊन दरवाज़ी लबलार शिलवी ताजुर दे हर यो सिज़खिल दागी बदल पैसी वर गई दासादर बयोसी और अगर दुमरा बुआया चिदाद जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह द बचई सादर दे ज़मानू मुतज़क्कवाल के देशी रुपये द्वय ग्रान वाखिली रुपये द्वय ग्रान वाखिली सलमान फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दखातून जन्नत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा सादर वाखस्तरो मिल मैदान सर रवान करो लाड़श पवा दरवाज़े उतकोला शमऊन रोतलो शमऊन दा सादर वाला दाद जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह ने बचई सादर दे धागे दे पीछे आओ तेरा कर तेवाय गस्तो शमऊन यहूदी दा सादर दासी बिला तशबीह दासी निवले अब पदेलो पूरी उनिवो अब पदेस्तुर गुनिवो और दागे नमक की चिकम टेम दस्तुर को नरावाड़ो न दे सलमान फारसी तो वही वेमाद दुकान दरवाजा खोलो का जिससे प्रकार यौ सा
सादर मत प्रेदा जबरदस्ती हक सवाल अखलासूमा जिददी कम कीमत दे शमूल उजड़ ले जड़ ला सहर चिरणा लगीदा द सरवर कौने वसीले भी कसा मेहमान मका सैयद मुर्सला शफी आसिया ताजदारी हरम विकारी हरम सरवर मदीना सुरूर सीना लाश फखरी की कायनात फखर मौजूदात महबूब की दीगार मकसूद की दीगार तमाम मजहब ख्वार बकुराची व दुहाल रसाल वलदुल बिदामदा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह या रसूल अल्लाह कलीमा तो ऐसे ईमान रोड़ो वली ददी सादा कादा को इधर सादर निशाने इधर सादर बच्चे इधर फातिमा तो ज़हरा सादर ने कि मैं कहे तो अल्लाह पर मोहब्बत के तो अल्लाह बनूं बाने बखेरा क्या सादर वर करे ने सादर दा जिक्र प्यारुस दुरा गले रे फातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कद बची नहर दी बीमार नमरू शिरी दी नजर वाजिब शरे दे शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु द शमूल करवा गए वे शमूला है पुख्तनूर चरत इस्लाम और चरत मूंगा दाकायदो जिहान जुन जमुना बसवार न सवकाल के रस्तो पाते शेवे दे जमुन जुन दागत जुन सर निशी मिलावे दे द गवर्नर लूर आम सड़े कोलेशी आम सड़ी ले बेवर की आवाज रा लगे और द नबियान द इमाम लूर खातून जन्नत फातिमातुल ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा द दिन नूर फज़ाइल दी चे कायनात की द्वदासी बीबियान दी चे अल्लाह तक शराफत नूर बीबियान ने देवर करे बाकी की यो फातिमातुल ज़हरा द मरियम अलैहिस्सलाम दा और आगे क्यों मसला दे चागा दे स्पीकर दे बयान होने लगा दे कलम हागे बीमारी सर नजी बखामक शिवी हमारा पुरुष है
कमी बीमारी से ची आम जनाना मखामख कीगी यो हदफ सईदा आमिना उम्मे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई कि मां सरवर कौनैन जी गवले दे खुनूर जनाना दा औलाद बजी गवलो मिल मारगी की और जमा पे इबादत की यो से कई बंदिश नरे रागले संग चिदा कायदो जहान द पैदाइश नौड़ान दे पाको दासे द हुजूर द विलादत बसिम पाको खबर खबर पोई गए अरादे गुनूरी अनिल मुर्तजा रजी अल्लाह तआला अन्हु हक शमून करावरगे वही कसदर कर गिरागत में बमजूरी बांधो कमा शमून वलद मालू चुन मशोड़ी वरकली पखवा मशरानु बीजनी खुश सुकने बीजनी आगा ब्या खलको को गुदबान निस्पड़ली इस्तेमाल द पारे बे जोड़वली मशोड़े वाला वरकली आगा मशोड़ी रौड़ली फातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा दरगर में माजी कर कोरे आगा मशोड़ी को लोगली वापस वाला यौड़ली शमून वाला दारी वरकली गुलनो खबर सर दरसवल वाड़म शमोची कमिदानी सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु लवरकली सलमान फारसी हगदानी फातिमा ज़हरा कर उड़ली फातिमी बीबी देखो मिल मदरे बदादानी कमजे उड़ गई फातिमी बीबी फरमाया का दादानी बोलत पखबल उड़ कमा अवल सादर पसीरुस्तो मेचन तावल ओड़ दिल दिया सलमान बारजू पर मैं आजू कुछ फातिमी भी दाने दिल दिया दिन गनम उड़म दिल दिया तुशु निम हसनैन लका और निम बदे मिलमत को फातिमा तो ज़हरा फरमाइल सलमाना कम सिस वक़्फ़ शी बागी की ब्याद इंसान इख्तियार नबी लोकल बिया हुआ है आगे की ब्याद इंसान अब आगे की ब्याद आवा निशी न रले चीज़ें किम जमा सिस्ता खबर बाने खबर कोई गए और आबे गुलन हो रही शमून वलदानी वरकली फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा वरकली सरसरा दागी दाग दागों ने उड़ जोड़ कलो आगा ओढ़े वागल सो रोटे तैयार इश्वी आवाज रान गई दरोटे तैयार इश्वी माँ खान का टेमरान इंदी रोजाई वलीदा नजर मन ले जब 17 मिनट बाद जो अजान दे इंतजार की दरवाजा उठकेदा ए अहले बैतु सियो मिस्कीन माँ बस किसी ने तासिल और उसे को किसी ने बस और बेचनू पर खबर बार होता पोएगा गने पोएगा अज़ीन मुफरसी हाँ दा कुरान करीम की जल्ला कशी बयान करी दी सला पारे बयान करी दी हाँ मज़हब किसी बयानों मजनू माखान दलक ते पादी गए मिस्कीन नारौ लगूला मालदा अल्लाह पनुम्बा निसरा गई रोटी तो प्रतीति त्रस्तखान बाने शवादुश न शेर खुदा फातिमी तो कतो फातिमी शेर खुदा तो कत यो बल सर सला गई यो इस बखबल हिस्सा कम पदियों पदिवारों और फातिमा भी होता है जब अखबल हिस्सा
نو دواړه په دې سوچ کې دي چې دا کم د خدای په نوم ورکړي چې هغې اجر خو ډېر دی که نه خبره پوه نه شوی اجر خو شي ډېر دی فیصله په دې باندې وشوله وړېدلې درستخان فاطمة الزهرا بیا را ونغوښتلو او شیخ خدا ته فرمایل دروازې لاړ شه اسینا دا سړی ډېر د هر وي په یوې روټۍ د لوږه ختمه نه شي دا دواړه وله خو د خدای په نامه باندې ورکا ماښام شو الله حرم شریف کې بچی اذان کې دمه کاش یو موقع مال عمران کړي چې لږ زما د اواز هم دې حرم شریف کې کړنګېدلې وي الله سلیمان علیه السلام تخت په هوا تېرېده کعبه شریف چې داسې وکتل وی یا الله د څلور کونج دنیا بادشاه په ټوله دنیا ګرځي کاش دې راکو شوی دې حرم کې دوه رکعات لمونځ زما په دې غېږ کې کړی وی رب فرمایل کعبه خاموش شه دې به دوه رکعات لمونځ کوي زه به ستا په غېږ کې د نبیانو امام پیدا کړم زبستا په لمن کې د نبیانو امامت پیدا کړم د سلیمان علیه السلام تخت په هوا ګرځي زبستا په غېږ کې داسې نبي پیدا کړم چې د هغه تخت به د عرش نه بر سفر کوي اواز رانغی په ایمان یې ووایې روزه سړي کې طاقت پیدا کوي که سړی کمزورې کوي خو دومره قدر کار دی چې روټۍ سره جسم کې طاقت پیدا کېږي او روژې سره ایمان کې طاقت پیدا سبحان الله وبحمده ارادې ګړنو ورې ما خاص په عبورو جماعت شوا د شپې خیر سلام ما سهار چې بیا دشمنه کې د پدو کجربانه یا پدرو کجربانه خزو خاون دواړو دشمنه وکړلو سهار لا بیا شعر خدا لالو سبا غلط خواري مزدوري سری راو چې وکړو هغه ول بیا هغه مالو چې مشورې ورکي فاطمه بی بی راغه ته کې ناستا دوی مورد دي متوجی ہے خوشحال ہے رش غمونا چې د حضور په شان جانا نه چاوي رش غمونا سبحان الله عرض کو جی بدوی مورد باندې شیخ خدا رضی الله تعالی عنہ بیا غد مزدوری د پاره د مالو چې مشورې وروړلې فاطمه بیوی روجه بخلا بانے ناستا دا ما بی گری دان آگئی اوڑ دانی اوڑ باقوی می بی زان لبا میں چنم بانے اوڑ گڑلی نیو مزوری پا دوشوا کا نشوا اول مالوچ بانے دا ما خام میں بیاد دیارے او کے بیاد بروٹی دیار شوی ما خام تا ٹیم دین دیر استا تا قدرتون ندوگے
फातिमा ज़हरा शेर खुदा तो फरमाइल और उन्हें कार कम कार जी से चलो द्वारा उठाई आगे यतीम लयोड़ली व अम्मा साइल फला तन्हर सुभान अल्लाह। फातिमा बीबी कुरान बीबी उलमा तफसीर बयान मरजल बहरैन यल्तक़ियान बैनहुमा बरज़ख़ुन ला यबग़ियान फबिअय्यि फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। मौला करीम फरमाई मादत दरिया बुन योज़े रवान करी बैनहुमा बरज़ख़ मादरे पमा पेड़ के यो पर्दा छोड़ ला यबग़ियान यो खड़ू दरिया के बलदश तक स्पिनो ओबो दरिया पंडित पालियो कतले दे कनमुदे कतले आवाज राना गए कतले मुली यो दरिया भी दी तरफ खड़ी पे दी तरफ था बेईमान होए या तेरे चाप मसी पानी पे निकली थी खड़े दस्तिन सरा न कड़ीगी यख़रुजु मिनहुमा लुलु वल मरजान रऊदी दागे न याकूत व मरजान न दा आगे दो दरियाबुन न याकूत व मरजान होगी। उलमाए किराम फरमाई कि अलता दो दरियाबुन होगी शिमीरी दा आगे न मलगलर रोजी दलता दा क़ैद व जहान ज़ाल मुबारक ज़ाल दरियाब दे और खदीजतुल कुबरा ज़ाल दरियाब दे अल्लाह जी लखत व दरियाबुन योज़े का न मलगलर फातिमा तो ज़हरा दिल पैदा करला दादा के दरियाबुन ना दगा मलगलर रावत निदा दादा के दरियाबुन ना जी आवाज आ रही दगा मलगलर रावत निदा आम दरियाबुन ना मलगलर रोजी ओए ईमान ईमान ओए यो दरियाब सरवर कौनेन शी और बल दरियाब खदीजतुल कुबरा शी और दा दरियाबुन रोजी शी के दागे न कम मलगलर रोजी दागनी मदागी नु फातिमा तो ज़हरा आवाज सुभान अल्लाह ला है बताओ पदे मोरन बाली यतीम लो जमात वर्कलु रोजमा द खपड़ रोजमा ता गिल वर्क खबर बाल को कोई भी न कर मन लो नबा शरीफ रोजा न हुआ द्रम रब्बानी फातिमा तो ज़हरा बयान असदा शेर खुदा बिया माल चुरोड़ लगी लिया नहा कोला वैद इस्तेमाल दबारा पदरे मोरन बानी की नास्तरी दखुदे तनुम नजार शमा कि माखाम तटे मिलदिश आवाज शो ज़द सदर दगा द पदर द कैदियानु की यो के दीमा ज़मन हागा कैदियानु की यो के दी राजा शेमा चारत द फातिमा तो ज़हरा दरवाज़ा खोद गवा चाल तो बजान रसे चढ़ाते दाढ़ी सखी दरबार दे
د بدر په قیدیانو کې زه قیدي عمر اخلاص شم د خدای په نوم راله سره کوي فاطمه الزهرا ورکې ولا درې شپې او درې ورځې په اوبورو جماعت او په اوبو پښمنه ایمان دې کنه دې محبت دې کنه دې خو چې پتره مورز باندې کم ټیم دا هغه باندې په لاس کې صدقه کې خود لا یو دم جبريل علیه السلام راغی محبوبا آسمانوں کے ہر چھل سے قبلہ تعالی فرمائے محبوب لمی ڈالی اوسا وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا دے بیلی بیلی قربانی اللہ پا قرآن بیان کا قرآن پا حضور نازل شاہ اور قربانی دا فاطمہ الزہرا بیان شوا کہ دیشی زمان پا خبرو پوشی ہوئی ہے بلا خبرو کم کو نہ کم ٹھیم تب نہ گو رہی یار تب گو رہی یارانه کی صابون شتا تاسو خاصه مال په کوجه کې په کوتو نه راځي نن مې د خوري واده دی نن مې د وراره واده دی نن ترګیزه کې خیارات نن تاسو غوځه خسرې شوې چې خوري مو بل شي اله پارخ شي کې خیرات کوته ځکه چې نو خیرات کې نو واده کوي ریډه چا پرنده کې شپې واده کړي خلک به نه پوهه کدا سنه دی نیله په ګوتو راغلی او دغه رنگ دی الله په ورځ د قیامت موږ قائد جهان له په ګوتو ورکوي بیا به تماشا وکړي که خیر نن یو تاریخ کته هغه ټکی راته پکې وکوملو حکم کنه مسروي څنګه نه ته کوم دلالت القدر فضائل کې ما یو ټکی کتل پکې ذکر د اویس قرنی راغی دا یو ټکی کوم خیر دی کې بیا د فاطمی بی یو تذکرہ بلشتا کټه ملو شخوبه کم غنیات زندہ او صحبت باقی ہاں خجی راځي ګلو نوري او واسي قرنی رضی الله تعالی عنہ هغه شخصیت دی چې دا په عمل کې اوسېږي په عمل کې یو قبیله ده داغه مراد نامه د مراد د قبیله دی او د مراد د قبیله یو شاخ چې داغه قرن نامه وا اویس بن عامر اویس بن عامر سرور کون د مدینی منوری جانا صحابہ تو فرمایا یا عمر لبیک یا علیو لبیک دوڑا رشے عقائد جہان ذات تودرول صحابہ کرام ته وصیت خودی پاڑو ته وی عمر او علی تاسو دوڑا بد اویس قرنی تلاش کوئ تاسو دوڑا بد اویس قرنی عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی لسکالا ما خلافت کرے دے لسکال کی مان حج کو شوین دے ہر کال بدل مما بدوے ذکرنی تالاش کولو لکونا خلق بولے نو پیجن دے گئے سوک دے پلسم کال جلالم دیکھو امیر المومنین بادشاہ کہا جی ہو دے گئے پٹول ادرے دل حرم شریف کے ٹول کے نے یمن والا ادرے گئے ٹول کے ناس دے یمن خلق ادرے دو بیتا سو یمن یہ وشیاؤ وی ٹول کے نے او
मुराद कबीले वाले उतरे गए, मुराद कबीले वाले उतरे गए, वे मुराद कबीले के टोल के गए दक्करन शाह वाले से सब दक्करन दे आगे उतरे गए, बस यो सड़े पाकिश आवाज रहना गए आते जुम्मा हमारा टाइम टेबल बराबर नो तकरीर में कड़े हो हाजिर लोग में पकी मुंग तपत लगी हज़रत तकरीर पर फन के माहिर माते जे कल मखबर शी बियाम टाइम पासी को कल यो जे कल बलजे कल यो जे कल बलजे खुदा में इरादा करो जे का खैर बल जुमेला पका खैर तैयार राज़म जुमातुल विदा भाई तैयार बारात मुतवज्जी है उमर फारूक का पूछ को दसूकी वही ज़मानु प्लान के वही ओवेस भी जानी हाँ वक़्त मावरा रहे अगर जी ज़मा कंधे पर मिलोशी साहिब साहब हज नंबर आगले दे रखो माउन नहीं दो वेला से दारापात में मैदान के उसम लगे आने उखान सारे उसम लगे आने उखान सारे तरसों मुर्शिदा नबियान इमाम पर दुनिया बानून दमोरम जो अंदर हुआ कि हुजूर दुनिया ने सफरों को नूर में पास हुआ खबर बाने को कोई है दो रिवायत दी यो न करन रिवायत यो दा रिवायत के उमर फारूक और बस इलानु ओ ऐसे करनी दार अफात मैदान की मानत वाला दे उखान सरी खपल हस्ब मामूल अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह अस्सलाम वालेकुम उमर फारूक आ गए शेर खुदा आ गए वे स्वाय बस्ता सुनुम दे ये अब्दुल्ला और वैसे करनी तो हुई अब्दुल्ला नुम में दे द घटो खल्क को घटी खबरी द संजीदा खल्क को आवाज रहना तो हमारे फारूक से तो फरमाए जम अब्दुल्ला जम अब्दुल्ला तम अब्दुल्ला तम अब्दुल्ला तस्कुल दखदे तस्कुल इबादुल्लाह कने इबादुल्लाह दखदे बंदगानी कने आवाज आ लगे मुतो दखदे बंदगानी और मेरे फारूक पर मैं जम दखदे बंदाम वो आया ओवैसे कने भी आओ ओवैसे मां आओ ओवैसे अलमास लाला महर पर इंतजार वाला रे अलमास लाला खपकी की ना मदद अमल करो नहीं इजाजत तकस्ते रे 17 मिनट खबर कहूं खबर बाने पोई गए जब अलमास लाला बार पेजार देख वाला ने गम दे वसरा कि मौलाना से पकड़ वापस गई पहले खबर पूछो वक्त नो एहसास नहीं मिल मान सी राजी अगर बार गाड़ो तो वलाड़ी खुदे दी सरदम उस्ताद दिन दुनिया द्वारा खस्ता की दाउदिन भी खिदमत की और खुदे का खिदमत से पुलिस और के देश उदासों की जरूरत है तो पकार राशि खबर हो कोई क्या करे बगैर लालच या रुपए लालच निश्रा अल्लाह दी जरूरत उस्ताद से टूल दिन दुनिया द्वारा खस्ता वे ओवैसे या उस ओवैसे में से सरवर कौने द मदीने मुनव्वरी जाना द दुआ द पार वेली दी गरे जमुंदा ईमान व अकीदत ओवैस उमर फारूक त निशी रशीद वो निशी रशीद शेर खुदा त निशी रशीद अगर साहब जो दा ताबीने मौला करीम जल्ल जलालहु व तदबूर खिदमत यो मकाम आई मौला करीम जल्ल जलालहु व ऐलान की जन्नतियां जन्नत जन्नतियां की कदम पर जन्नत दाखिली मौला करीम बदी जन्नतियां तकबूर अल्लाहु अकबर आवाज आना गए यौजल भी हुआ है चौवैसे करनी दरवाजे तो नजदीक रब फरमाए वैसा लब्बाए तो उतरेगा वैसा तो उतरेगा मौला माँ माते हुए उतरेगा
और वैसे मजरब अगम पैदा चिरे सारे की अल्लाह अकबर दुनिया जरे कर जी लगा चिरे सारे की और वैसा उतरेगा और गोरे जी जहानी मैदान तरफता तो मुसलमानों की चिकम गुनाहगार दीदा पर कुल जुर्गुन बांधे गुनाहगारा की जहन्नम तजी उतरेगा और बच्चा चिरी को तराखता पागनंद जहन्नम और हराम दे न ओवैसे करनी बदाको तो सके न बदाको तीदा सीधा सी बेरा तो की दासी चाग सर मोरे बदो वैसे करनी को तलाड़शी छिया लदा गजे दरावा लदा गदा टोल दासी तरजीब को चिदा सुमरदी रब फरमाए फरिश्तों ओ बासे दजीन ने जहन्नम बेड़े ओ बासे ओ वैसे करनी दे इंतजार कई हाय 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 खुदी को कर बिलन इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। इलाहुल आलमीन ला खुशकिस्मती जुम दोस्तासो से टोलो नसीब की यो ना शरीफ हुआयो लगे कि मंजर नरस्त दियाना दुनिया नकीगी और बाद आगे इंशाअल्लाह नसीब दुआ को अल्लाह अल्लाह